अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। कहानी शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आपको मेरी कहानियाँ पसंद आ रही हैं और अगर आप कोई फरमाइश करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर फरमाइश कीजिए किसी भी कहानी की जो आप सुनना चाहते हैं। इसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए सुनते हैं कि आगे काला जादू में क्या हुआ। मसूद, जिसके पास तुम मौलवी हमीदुल्लाह के घर मिलने गए थे। मेरे इन अल्फाज ने गालबन बंसीराज के दिल से खौफ दूर कर दिया, बल्कि कुछ ज्यादा ही दूर कर दिया। हल्की सी गिरने की आवाज सुनाई दी। यूं महसूस हुआ जैसे बंसीराज अपनी जगह से उठकर भागा और किसी चीज से टकराकर गिर पड़ा हो। फिर दरवाजे पर आहटें सुनाई दी और साथ ही किसी औरत की डरी डरी आवाज, अरे देख तो लो, गर्दन निकाल कर देखना। फिर दरवाजा खोलना। यकीनन बंसीराज की धर्मपत्नी होगी। बंसीराज ने थोड़ी सी झुर्री की और मुझे देखने लगा। मैंने आहिस्ता से कहा, बंसीराज मैं ही हूँ, मैंने तुमसे तुम्हारी हवेली आने का वादा किया था ना। हाँ महाराज, आ जाइए आ जाइए, बंसीराज ने कहा, पूरा दरवाजा खोल दिया। बड़ी सी मसहरी के गोशे में सफेद साड़ी में मलबूस एक औरत सुकड़ी सिमटी बैठी हुई थी। इसके चेहरे पर खौफ और दहशत के आसार मुंजमद थे और आंखों से इंतहाई हरास टपक रहा था। बंसीराज ने तेज रोशनी जला दी और औरत आंखें फाड़ फाड़ कर मुझे देखने लगी। मैंने आंखें बंद करके गर्दन हम करते हुए कहा, माफी चाहता हूँ इस वक्त आने की, लेकिन यही वक्त मेरे लिए मुनासिब था। अरे महाराज, पधारिए पधारिए, भगवान की सौगंध आपके बारे में न जाने क्या क्या सोचता रहा हूँ। मैंने पूरा दिन इंतजार किया, अब तक इंतजार करता रहा हूँ। मैं मन टूट गया था और मैं अपनी धर्मपत्नी से कह रहा था कि शायद भगवान ने हमारी तकदीर में कोई अच्छाई नहीं लिखी, वरना महाराज मसूद जरूर आ जाते। बंसीराज ने मखसूस बनावट की कीमती कुर्सी उठाकर मेरे सामने रख दी और मैं बैठ गया। ये मेरी धर्मपत्नी चंद्रावती है। महाराज बहुत दुखी है, ये 3 बेटों का दुख भोग रही है। बुरा मत मानना बंसीलाल, तुमने भी तो बहुत सी माओं को इनके बेटों का दुख दिया है, करने का फल तो मिलता ही है। ना महाराज ना, ऐसा मत कहो, बड़ी आस लगा रखी हमने। अरे अन्याय मैंने किया है, भगवान की सौगंध कोड़ी हो जाऊं, सांप बिच्छू लिपट जाए मेरे शरीर से, आंखें बह जाए पानी बनकर, जो भी सजा मिले मुझे मिल जाए, भगवान मेरे बेटे और बेटियों को बचा ले। समय लौट आए और मैं अपने सारे पापों का प्रायश्चित कर लूं। कुछ ऐसा हो जाए महाराज के वो बच जाए बस। अब कोई और दुख मुझसे ना सहा जाएगा। वो बिलक बिलक कर रोने लगा। ऐसा कर्ब था उसकी आवाज में कि मैं कांप कर रह गया। ये पछतावा था, नदामत थी। अब कुछ और कहना मेरे लिए मुनासिब नहीं था। मैंने तुमसे वादा किया था बंसीराज, पूरा करने आ गया। दिल छोटा ना करो, अल्लाह मालिक है, मैं कोशिश करूंगा। बड़ी दया होगी महाराज, बड़ी दया होगी। चलता हूँ, हवेली में रुक जाओ, भगवान हमें ढारस हो जाएगी। बंसीराज ने हाथ जोड़कर कहा। फिर आऊंगा बंसीराज, जरूरत पड़ने पर फिर आऊंगा। मैं उठ गया। बंसीराज मुझे हवेली के बाहर तक छोड़ने आया था, मेरी मिन्नत समाजत करता रहा था। मैं उसे दिलासे देकर आगे बढ़ गया। मस्जिद तक वापसी में कोई वाकया पेश नहीं आया। हुजरे में तारीकी थी। मैं दरख्त के नीचे अपने ठिकाने पर आ गया। मुख्तसर वक्त में बड़े अनोखे वाकयात पेश आए थे। बेशक वो अरवाह हबीसा थी, लेकिन इनके साथ भी जुल्म हुआ था। इन सब ने बंसीराज की हवेली में बसेरा कर लिया था और वो अपना इंतकाम लेना चाहती थी। मुझे क्या करना चाहिए, मैं क्या कर सकता हूँ? वाज़ेह इशारा मिल चुका था कि मैं बंसीराज की मदद करूं, लेकिन इन अरवाह हबीसा के साथ मुझे क्या करना चाहिए ये मेरे इल्म में नहीं था। नींद आंखों से दूर हो गई थी। इतना अंदाजा हो गया था कि बंसीराज के हाथों चोट खाए हुए आसेब मेरी तरफ से होशियार हो गए थे, जिसका सबूत मुझे हवेली में दाखिल होते ही मिल गया था। बहुत देर तक बैठा सोचता रहा। फिर नमाज पढ़ने को दिल चाहा। यूं भी तहज्जुद का वक्त था। अपनी जगह से उठकर सहने मस्जिद में आया, वजू किया और इबादत करने लगा। दिल को नकाबले बयान सुकून मिला था। सलाम फेरा तो एक और तहज्जुद गुजार पर नजर पड़ी। उधेड़ उम्र शख्स था, मेरी दाएं सिमत बैठा हुआ था। इसने भी सलाम फेरते हुए मुझे देखा और नमाज से फारिग होकर मुझे सलाम किया। मैंने एहतराम से उसे जवाब दिया था। मौसम खुशगवार है, उसने कहा। बेशक, रहमत इलाही से मुनव्वर, मैंने जवाब दिया। कलाम इलाही का एक एक हर्फ कायनात की इबादत करता है। जहां जहां इसका विर्द हो वहां रहमतों का नज़ूल होता है। हर मद हर जजर में कायनात सिमटी हुई है। उनकी क्या मजाल कि वसतों के तसव्वुर को भी समेट सके। एक मद, एक जजर, एक तशदीद हयात मुतसिर से करोड़ों गुना आगे है। और कोई दावेदार नहीं कि एक आयत समझ सके और पा ले तो इसका मुकाम न जाने क्या हो। लेकिन इशारे किए गए हैं और इलाज मुकद्दर कर दिया गया है। वो अमराज मुख्तलिफ होते हैं और जब दिल बेचैन हो और दिमाग फैसला न कर पाए तो 11 बार दुरूद पाक पढ़ लिया करो। और जब दिल बेचैन हो और दिमाग फैसला न कर पाए तो 11 बार दुरूद पाक पढ़ लिया करो और आंखें बंद करके रहनुमाई तलब कर लिया करो। और इतना काफी है हर मर्ज के इलाज के लिए कि ये सब कुछ कभी ना समझ पाओगे, लेकिन बहुत कुछ है। इतना कुछ के मुश्किल कम और हल ज्यादा। और इसका जो फैसला हो इस पर गौर ना करो, क्योंकि दिमाग की क्या मजाल के इन वसतों के तस्वर को भी पाले। अच्छा, स्पुर्दे रहमत।
अस्सलाम वालेकुम। वो साहब उठे और सहने मस्जिद के बाहर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़ गए। मेरे मुंह से बुलंद आवाज में इस्लाम का जवाब निकला था। बस यूं लगा जैसे ख्वाब से आंख खुल गई हो। फिर ऐसा महसूस हुआ जैसे कायनात के खजाने सामने बिखर गए हों, हर शय जवाहरात की तरह जगमगाने लगी। इतनी खुशी हो रही थी कि अल्फाज की गिरफ्त इस पर नहीं ला सकता था। वहां से उठाया, दरख्त के साय से अलग होकर जमीन पर दो जानू बैठा और दूध शीफ पड़ने लगा। दिमाग ने तसव्वुर दिया कि गुनाह को ताईद शैतानी हासिल है और शैतान को शैतानियत की कुव्वत हासिल है। इसे लाहौल से भगाया जा सकता है, लेकिन इसकी दरियाफ्त का खात्मा अमल से गुजर कर होता है। अमल ये है कि इस कुफरजादे को अहले खानदान के साथ दरिया पार करा दिया जाए, और दरिया पार इसका घर है। यहाँ इस अमल का इख्तिताम हो चुका है, लेकिन किसी को ना छोड़ा जाए। सो वो मजलूम जो कुछ तलब करेगा, इसकी तलब इसे देना जरूरी होगा, जिसे अकल कबूल नहीं करेगी। लेकिन खटाक की आवाज आई और जैसे एक रोशन खाना बंद हो गया, बिल्कुल वैसे ही जैसे बिजली का बल्ब बुझा दिया जाए। लेकिन मुझे रहनुमाई मिल गई थी। इससे ज्यादा वजाहत और क्या होती। एक नापाकिफ को जिस तरह नवाजा गया था, इसके लिए सजदा शुक्र के सिवा और क्या हो सकता था। और सजदा करके जीना भरा, यहाँ तक के मौलवी हमीदुल्लाह आ गए। फजर का वक्त हो गया मसूद मियाँ, उन्होंने शफकत भरे लहजे में कहा। मैं उठ गया। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला जवानी की इस इबादत को कबूल फरमाए। मियाँ नमाज के बाद बातें होंगी, अजान कह दूं वक्त हो गया है। वह मस्जिद के मीनार की तरफ चल पड़े। इस तरह ताजा दम था जैसे जी भर के सोया हूं। खुमार का निशान भी न था। अजान हुई, नमाजी आए, मुझसे बहुत मोहब्बत से मिले, फिर फरागत हो गई। मौलवी साहब चाय ले आए, मुझे पेश की और खुद भी लेकर बैठ गए। रात को बहुत देर तक जागता रहा था। किस वक्त वापसी हुई? देर हो गई थी। हवेली मिल गई थी? जी हाँ। और बंसीराज लाल? वो भी मिल गया था। कुछ अंदाजा लगाया? हाँ, हमीदुल्लाह साहब जालिम इंसान था, खुद पर बीती तो आंख खुली, मगर बहुत नुकसान उठा चुका है। अल्लाह रहम करे, जो किया है बर रहा है। मुश्किल फलसफा है हमीदुल्लाह साहब, किया इसने है, लेकिन इसके तीनों बेटों को भुगतना पड़ा। हाँ मियाँ, बाप का गुनाह औलाद के सामने आता है। ये गलत है, मैंने कहा। क्यों? हमीदुल्लाह साहब चौंक कर बोले। अकल तस्लीम नहीं करती, मगर सामने की बात है। हमारे आपके सामने की बात अकल इसकी नफी करती है। मुझे समझाओ। मेरे ख्याल में गुनाह की सजा सिर्फ गुनाहगार को मिलती है। इस गुनाहगार को जो अल्लाह का मुजरिम होता है, और अल्लाह सच्चा मुंसिफ है। जो दुनिया से गए, इनकी जिंदगी इतनी ही थी, मगर मुजरिम को इस वक्त तक इनकी जुदाई का गम बर्दाश्त करना पड़ेगा जब तक वो जिंदा है। मैंने कहा ना, मुश्किल फलसफा है, हतमी बात कहना मुश्किल है, खुदा ही बेहतर जानता है। इस कहानी के बारे में क्या ख्याल है? कहानी तो सच है, और वो रूह हबीस हवेली इनसे भरी हुई है, जो इसके हाथों नुकसान उठा चुके हैं। उन्होंने हवेली को हिसार में लिया हुआ है। बिल्कुल दुरुस्त कहते हो, कई वाकयात हो चुके हैं। कैसे? बंसीराज ने हिंदुस्तान भर से साधु, पंडित और जोगी बुलाए, जर्दो जोहर के अंबार लगा दी इनके सामने। हर कोशिश की गई, मगर कुछ ना हुआ, बल्कि इन सबको नुकसान हुए। महाशय दुर्गादास तो अभी कुछ दिन पहले मरे हैं। ये कौन थे? ज्ञानी ध्यानी थे, इलाहाबाद से आए थे। हवेली में जाप किया, 3 बार उठाकर फेंके गए, चोटें लगी, बाज ना आई, यहाँ तक के पागल हो गए। नंग धरंग धोनीपुर की गली बाजारों में भागते फिरते थे। बच्चे दुर्गा बावला कहकर पत्थर मारते थे। इलाहाबाद इनके घर वाले ने ले गए, मगर 2 महीने के बाद फिर वापस आ गए। इसके बाद कई महीने यहाँ रहे। थोड़े दिन कबल लाल तलिया में इनकी लाश तैरती हुई मिली। इसी सरकट का शिकार हो गए थे। ओ अफसोस, मैंने कहा। क्या इरादा है मसूद मियाँ? इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा, कुछ काम करना पड़ेगा। अल्लाह कामयाब करे, अमान में रखे, हमीदुल्लाह साहब खुलूस से बोले, लेकिन कुछ तशवीश भी थी इनके लहजे में। दोपहर को दोबारा बंसीराज की हवेली में पहुंचा। बंसीराज मौजूद था। रास्ते में अच्छा खासा मजमा मेरे साथ हवेली पर जाकर मुंतशिर हुआ। बंसीराज ने हाथ जोड़कर मेरा इस्तकबाल किया था। कहिए बंसी जी, सब हैरियत रही? नहीं महाराज, रात तो बड़ी धमा चौकड़ी रही। क्या? मैंने चौंक कर पूछा। बड़ा उद्धम मचा रात को, आग के गोले गिरे हवेली पर, खूब शोर मचा, कई नौकर भाग गए, मेरे कमरे का दरवाजा उखाड़ कर फेंक दिया गया, 4 फानूस तोड़ दिए, चीखें और आवाजें सुनाई दी। अच्छा, कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ? नहीं महाराज, मगर अब कुछ और मुश्किलें नजर आ रही हैं। क्या? नौकर तो अब कोई नहीं टिकेगा यहाँ। आपके दोनों बेटे कहाँ हैं? विनोद और राजेश यही हैं। पहले तो वो नहीं डरते थे, मगर अब पीले पड़ गए हैं। बेटियां? वो ससुराल में हैं। कहाँ? एक दिल्ली में, दूसरी जयपुर में। इन्हें तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा कभी? नहीं, भगवान की दया है। यहाँ आस पास कोई नदी है? नीमा नदी है, बड़ी मशहूर है। इसके पार आपकी कोई हवेली है? सोना बाग है हमारा। सोना बाग में पूरन ने हवेली बनाई थी। इसकी मौत के बाद हम वहां नहीं गए। पूरन आपका बेटा था? हाँ, बंसीराज ने भारी आवाज में कहा। हमें वहां चलना है। हैं? कब? जो वक्त भी आप बताएं, जल्द से जल्द। आप हुक्म दे महाराज। तैयारियां कर लें, आज ही चलें।
नौकर को कतोरिया माजी के पास भेजे देता हूँ, नाव तैयार कर ले, मेरी अपनी नाव है, भेज दे और अपने घर वालों को तैयार कर लें। किसे किसे ले चलना है महाराज? दोनों बेटे, आपकी बीवी और बहन। हरनावती? बंसीराज चौंक कर बोले, हाँ इसका भी जाना जरूरी है, अभी हदायत दे दें फिर मुझे इनसे मिलाएं। ठीक है महाराज, बंसीराज ने कहा। मुझे वहीं इंतजार करना पड़ा। फिर बंसीराज मुझे लेकर हरनावती से मिलाने चल दिया। हवेली का ये हिस्सा खंडर बना हुआ था। एक कमरे में हरनावती मौजूद थी। सफेद साड़ी में एक पकीजा चेहरा चमक रहा था। उसने बड़े नर्म लहजे में कहा, ये कौन है भैया जी? मेरे दोस्त हैं हरना। लगते तो नहीं है, वो बोली। हमें लेने आए हैं। कहाँ ले जाएंगे? उसने मुझे देखते हुए कहा। सब जा रहे हैं, तुम्हें भी चलना है हरनावती? मैंने कहा। मेरी कैद खत्म हो गई? तू कैद कहाँ थी हरना? मैं ही अंधा हो गया था, पागल हो गया था, मगर अब। बंसीराज ने सिसक कर कहा, पराई पीर जानो सो माने, ले चलो जहाँ मन चाहे, हम अपने हैं ही कब। उसने उदासी से कहा। बंसीराज ने नौकर को कश्ती के इंतजाम के लिए भेज दिया था। इसकी वापसी का इंतजार था। मैं हरनावती से मिल चुका था, कोई खास बात नहीं थी, बस मुलाजिम बहुत देर में आया। खतौरिया हरियापुर गया था महाराज, देर में आया, मैं इसका इंतजार कर रहा था। आ गया? हाँ, नाव तैयार करा है, कहता है महाराज घाट आ जाए, नैया तैयार मिलेगी। मुलाजिम शाम को 6 बजे वापस आया था। सूरज ढल चुका था। हम लोग घाट चल पड़े। वहां तक पहुंचते पहुंचते सूरज छुप गया। बंसीराज, इसके दोनों बेटे, बीवी और हरनावती मेरे साथ थे। मेरी हदायत पर किसी मुलाजिम को नहीं लिया गया था। घाट पर बड़ी सी कश्ती डोल रही थी, इसी पर बादबंद बांधा गया था। बंसीराज करीब आ गया। इसने इधर उधर देखा। विनोद ने रस्सी खींचकर कश्ती को किनारे लगाया और औरतों को सहारा देकर कश्ती पर उतार दिया गया। ये खतौरिया कहाँ मर गया? वैसे ही बड़ी रात हो गई है। इसी वक्त खतौरिया खेत संभाले दौड़ता नजर आया। विनोद ने खुद भी कश्ती में बैठते हुए उसे डांटा। कहाँ चला गया था रे तू? चल जल्दी, खूंटा खोल, देर कर दी बेवकूफ ने। खतौरिया ने खूंटा खोला, रस्सी लपेट कर बादबान में फेंकी और खुद कश्ती में कूदकर बादबान का रुख बदलने लगा। कश्ती पानी में आगे बढ़ने लगी। खतौरिया पतवार संभालकर कश्ती के दूसरे सिरे पर जा बैठा। कश्ती बहाव पर चल पड़ी। सब खामोश थे। बहुत देर तक ये खामोशी तारी रही। फिर बंसीराज बोला, सोना बाग सोने का बाग कहलाता है, कुछ भी लगवा दो, ऐसी फसल होती है वहां के कहीं नहीं होती। आम, नारियल, पपीता इतना उगता है कि बस, मगर इसे लगाने वाला ना रहा। पिताजी इन बातों को याद ना करें, राजेश ने कहा। जब से पूरन ने संसार छोड़ा, मैं आज इस बाग में जा रहा हूँ। बंसीराज दर्द भरे लहजे में बोला और इसकी मासूम पत्नी सिसकने लगी। पिताजी, राजेश ने इत्तेजाजी लहजे में कहा, कैसे भूलूं इसे? कैसे भूल जाऊं अपने 3 हाथियों को? कैसे भूल जाऊं? वहीं जा रहा हूँ, एक एक चीज से इसकी यादें बरसती हैं। मैंने अफसुर्दा नजरों से सबके चेहरे देखे। आखिर में मेरी नजर हरनावती की तरफ उठी। वो मुस्कुरा रही थी। एक पुरस्कार मुस्कुराहट इसके लबों पर खेल रही थी। इसकी आंखें अजीब से अंदाज में चमक रही थी। वो आहिस्ता से बड़बड़ाई, कौन भूलता है, कोई नहीं भूलता। आहिस्ता बोली थी, लेकिन मैंने सुन लिया था। न जाने क्यों राजेश को गुस्सा आ गया। आप तो चुप ही रहा करे बुआ जी, सब कुछ आपकी वजह से हुआ। राजेश चुप बैठ, बंसीराज बोला। आपने सुना नहीं पिताजी, ये क्या कह रही हैं? खामोश बैठ, बंसीराज बोला और राजेश मुंह बनाकर बैठ गया। हरनावती आहिस्ता आहिस्ता हंस रही थी। अपनी चोट सबके दुखती है, दूसरे को कौन जाने। वो फिर बोली, खतौरिया बादबान का रुख दुरुस्त कर रहा था। ये रुख क्यों बदला खतौरिया? वो सामने तो है सोना बाग। विनोद ने खतौरिया से कहा। इसने बदन से लिपटा कंबल उतार दिया। एक तो नीम तारीख माहौल था, दूसरे खतौरिया ने चेहरा ढका हुआ था। इससे मैंने इसकी सूरत नहीं देखी थी। खेस उतारने से इसका चेहरा नजर आया, काला स्याह चेहरा, खून की तरह सुर्ख आंखें, मगर ये स्याह चेहरा बिल्कुल जला हुआ मालूम हो रहा था। मैंने खतौरिया को देखा भी नहीं था, हो सकता है वैसा ही हो। लेकिन अचानक पूरी कश्ती पर चीखें गूंजने लगी। बंसीराज की बीवी ने चीख कर अपने दोनों बेटों को सीने से लिपटा लिया था। बंसीराज थर-थर कांप रहा था और हरनावती की हंसी की आवाज बुलंद होती जा रही थी। मुझे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। मेरी नजरें सबसे होती हुई खतौरिया पर आ गईं। इसने दोनों गाल फुलाए हुए थे और मुंह से हवा निकाल रहा था। इसकी सुर्ख सुर्ख आंखों में शैतानी चमक लहरा रही थी और मुंह से इतनी तेज हवा निकल रही थी कि इसका एहसास इतने फासले पर भी हो रहा था। मैंने गौर किया तो अंदाजा हुआ कि यह हवा बादबान में भरती जा रही है और कश्ती की रफ्तार भी तेज होने लगी है। सूरत हाल पूरी तरह समझ में नहीं आई थी, लेकिन कुछ कुछ अंदाजा हो रहा था। मैंने बंसीराज के बाजू पर हाथ रखते हुए कहा, ये कौन है? बंसीराज ने खौफजदा निगाहों से मुझे देखा। फिर इसके मुंह से डरी डरी आवाज निकली, हीरा हीरा। मैं तमाम सूरत हाल समझ गया था। हरनावती की हंसी अब समझ में आ रही थी और ये अंदाजा हो गया था कि कश्ती की बर्क रफ्तारी किसी खौफनाक हादसे को जन्म देने वाली है। वो तो एक हबीस रूह थी, लेकिन बाकी सब जी रूह थे और रफ्तार पकड़ने वाली बेआसरा कश्ती किसी भी लम्हे तेज रफ्तार दरिया में उलट सकती थी। मैंने फौरन ही अपनी जगह छोड़ दी। चंद कदम आगे बढ़ा और हीरा के सामने पहुंच गया। उसने बादबान की तरफ से नजरें हटाकर मेरी तरफ देखा और फिर इसकी शरारत से मुस्कुराती हुई सुर्ख आंखों में नफरत की परछाइयां दौड़ने लगी। इसने खूंखार निगाहों से मुझे देखा और रुख तब्दील कर लिया। इसके होंठों से निकलने वाली हवा अब मेरे सीने पर पड़ी और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई सख्त और मोटी सिल मेरे सीने पर आ टिकी हो।
اور پوری قوت سے مجھے پیچھے دھکیل رہی ہو. یہ ہوا کی طاقت تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی ہمت عطا کی کہ میں اس شیطانی طاقت کا مقابلہ کر سکوں. تیز ہوا بے شک میرے جسم میں سوراخ کیے دے رہی تھی، لیکن میرے قدموں کو ایک تل برابر بھی پیچھے نہ ہٹا سکی. ہیرا مسلسل کوشش کرتا رہا. تب میں نے سرد لہجے میں کہا، بس ہیرا رک جاؤ، اس کے بعد تمہارے نقصان کی باری آتی ہے. وہ رک گیا. ہوا بند ہو گئی. میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، جتنا کچھ تم کر چکے ہو ہیرا، میرے خیال میں وہ بہت زیادہ ہے، اور اب تمہیں یہ سلسلہ ترک کر دینا چاہیے. اس نے خوخار انداز میں منہ کھولا، پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا. ارے او میاں جی، زیادہ باتیں نہ بنا. ہمارے سامنے بڑا مہاتما ہے، تو بڑا علم والا ہے. ہم نہ مہاتما ہیں نہ علم والے، ہم تو مظلوم ہیں. انیائے ہوا ہے ہمارے ساتھ. یہ پاپی، یہ ہتھیارا ہمارے پورے خاندان کو ختم کر چکا ہے. ارے تیرا ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے میاں، بیچ میں مت آ. ہمارے جو سوگند ہم نے کھائی ہے، اسے پورے کیے بغیر ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. بیچ کا جھگڑا مت نکال میاں جی، بیچ کا جھگڑا مت نکال. تم اس سے انتقام لے چکے ہو، 3 بیٹے مار دیے ہیں تم نے اس کے، اور کیا کرو گے؟ بس اتنا کافی ہے. اور تم تو اس خاندان کے ایک فرد ہو. ہرناوتی سے شادی ہوئی ہے تمہاری، کچھ بھی ہے، یہ اپنا خاندان ہے تمہارا. بس اتنا کافی ہے جو تم کر چکے. بس اس کے بعد تم اپنی یہ کاروائیاں بند کر دو. ارے جا کاروائیاں بند کر دو. ہم اس کے خاندان کے ہیں، ایسا ہوتا ہے خاندان والوں کے ساتھ رہے. ہمیں بھی تو اس کی طرح اس سنسار میں بھیجا گیا تھا. کون نیچا ہے، کون اونچا ہے؟ 4 پیسے انسان کو اتنا اونچا بنا دیتے ہیں کہ وہ نیچا دیکھ ہی نہیں سکتا. ہم بھی اس کی بہن کو عزت دیتے، ہم بھی عزت سے جی لیتے. بیچ میں مت آ میاں، بیچ میں مت آ، ورنہ اچھا نہیں ہوگا. اور اگر اب تم نے کوئی کاروائی کی تب بھی اچھا نہیں ہوگا ہیرا. ٹھیک ہے ہمیں جو کرنا ہے ہم کر رہے ہیں، یہ لے. اس نے میرے بادبان کی جانب رخ کیا. کشتی کی رفتار اب بھی بہت تیز تھی، اسے کوئی سنبھالنے والا نہیں تھا. چنانچہ خطرہ ٹلا نہیں تھا. اب میرے لیے ضروری تھا کہ میں خود اپنے آپ کو عمل میں لاؤں. میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور بادبان کی جانب دیکھنے لگا. میرے دل میں یہ آرزو پیدا ہوئی کہ یہ بادبان جل جائے، اور دوسرے لمحے بادبان سے شعلے ابھرنے لگے. بادبان کسی سوکھے ہوئے کاغذ کی طرح جل اٹھا تھا، اور اس میں ایک دم آگ بھڑک اٹھی تھی. آگ کے بھڑکتے ہی بادبان کی ساری ہوا نکل گئی اور کشتی کی رفتار سست ہو گئی. ہیرا نے میری طرف دیکھا اور پھر خوخار انداز میں آگے بڑھا. میں نے دونوں ہاتھ آگے کر لی اور آہستہ سے کہا، اب تم جل کر راکھ ہو جاؤ گے ہیرا. آگے نہ بڑھنا، ورنہ یہی آگ تمہیں اپنی لپیٹ میں لے لے گی. سوچ لو ہیرا، جو کچھ نقصان تمہیں پہنچایا جا چکا ہے، میں اس میں شریک نہیں ہونا چاہتا. لیکن اگر تم نے ان لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈالی تو مجبوراً مجھے بھی تمہارے ساتھ بدسلوکی کرنی پڑے گی. ہاں، اگر تم اپنی شیطانی قوتوں کو میرے خلاف استعمال کرنا چاہو تو کرو. اگر ناکام ہو جاؤ تو میری بات مان لینا اور مجھے جوابی کارروائی کے لیے مجبور مت کرنا. وہ مجھے دیکھتا رہا اور پھر فقطاً اس نے اپنے جلے ہوئے کالے ہاتھ چہرے پر رکھ لیے. سب مرے کو مارتے ہیں. جو ظالم ہوتا ہے اس کے لیے کوئی کچھ نہیں کرتا. ہیرا، مجھے تم سے ہمدردی ہے. مجھے سچ مچ تم سے ہمدردی ہے. جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا میں اسے اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھتا، لیکن اب تم اپنی انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ ترک کر دو. تم اپنے آپ کو پرسکون کرو ہیرا. جس دنیا سے تمہارا تعلق ختم ہو چکا ہے، اب اس سے تعلق مت رکھو. تعلق ختم ہو چکا ہے. چتا تک نہ ملی ہمیں. سارا پریوار جلا دیا، ہمارا چتا تک نہ دی پاپیوں نے. میں تمہیں چتا دلوا سکتا ہوں ہیرا، میں تمہیں چتا دلوا سکتا ہوں، سمجھے؟ یہ کام بنسی راج کو کرنا ہوگا. بنسی راج، تم اپنے باغ کی طرف جا رہے ہو نا؟ پہلا کام تمہارا یہ ہوگا کہ ہیرا کے لیے چتا بناؤ، اس کی چتا جلاؤ. بنسی راج نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، میں تیار ہوں مہاراج، سچے من سے تیار ہوں. جو کچھ مجھ سے ہو چکا ہے مجھے اس کا بڑا دکھ ہے. ہیرا، میرا دل کبھی خوش نہ ہو سکے گا. میری وجہ سے میرے 3 بچے مجھ سے چھین گئے. میں تیار ہوں ہیرا، میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں. بنسی راج رونے لگا. ہیرا نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. اس نے پتوار سنبھال لیے کشتی کا رخ تبدیل کرنے لگا. آہستہ آہستہ وہ دوسرے کنارے کی طرف جا رہی تھی. سب کے جسموں میں کپکپاہٹ تھی. ایک بدرو کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. بنسی راج کی دھرم پتنی تھر تھر کانپ رہی تھی. اس پر نیم غشی کی کیفیت طاری تھی. ہرناوتی جو کچھ دیر پہلے ہنس رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. اس کے رخساروں پر 2 لکیریں چل رہی تھی. کچھ عجیب سی کیفیت تھی. شیطانی روحوں سے واسطہ پڑ چکا تھا، مگر یہ پہلا شیطان تھا جو مظلوم تھا. کشتی کنارے جا لگی، اصل جگہ سے دور نکل آئی تھی. بنسی راج کا سونا باغ دور رہ گیا تھا. ہیرا خشکی پر کود گیا. میری ہدایت پر لوگ بھی کسی نہ کسی طرح خشکی پر اتر آئے. ہیرا خشکی پر کود گیا. میری ہدایت پر وہ لوگ بھی کسی نہ کسی طرح خشکی پر اتر آئے. بنسی راج کی دھرم پتنی سے چلا نہیں جا رہا تھا. میں نے کہا، اپنا وعدہ پورا کرو بنسی راج. ہاں میں تیار ہوں، مگر یہاں میں کیا کروں؟ باغ تک جانا ہوگا. چلو، میں نے کہا. سب گرتے پڑتے باغ کی جانب چل پڑے. ہیرا چند گز ہمارے پیچھے چلا، پھر غائب ہو گیا. میں نے ہی پلٹ کر دیکھا تھا اور مجھے اس کے غائب ہونے کا علم ہوا تھا، مگر میں نے کسی کو کچھ نہ کہا. باغ واقعی بہت خوبصورت تھا. بیچوں بیچ ایک عمارت بنی ہوئی تھی جس میں باغ کا رکھوالا تیجا رہتا تھا. تیجا نے حیرانی سے مالکوں کا استقبال کیا. اس وقت بنسی راج کو ہیرا کے موجود نہ ہونے کا احساس ہوا تھا. گیا؟ اس نے پوچھا. تم میں سے غرض نہ ہونی چاہیے بنسی راج. اب میں کیا کروں؟ چتا تیار کراؤ. بنسی نے گردن جھکا دی. ہرے بھرے باغ کے گوشے میں لکڑیاں ڈھیر کی جانے لگی. ملازم تیجا کے ساتھ بنسی راج کے دونوں بیٹے اور خود بنسی راج بھی مصروف ہو گئے تھے.
موٹی اور پتلی لکڑیوں کے انبار کا احاطہ بنا دیا گیا تب میری نگاہ اس درخت کے چوڑے تنے کی طرف اٹھ گئی جس کے قریب وہ سب بیٹھے ہوئے تھے، بوڑھا لاکھو، 3 عورتیں، ایک بچہ۔ میں نے بچے کی آواز سنی، بپو ارتھی نہیں ہے۔ چپ ہو جا پوت، پاپی کے ہاتھ سے چتا ہی مل جائے تو کافی ہے۔ عقب سے ہیرا بھی آ کر بیٹھ گیا تھا۔ عورتیں خاموش تھی، کوئی اجنبی شخص تو اس منظر کو سمجھ بھی نہ پاتا، مگر جو شخص بھی ہوتا وہ ہوش و حواس میں نہیں رہ سکتا تھا۔ بنسی راج کی دھرم پتنی کو اندر عمارت میں بھجوا دیا گیا تھا، پھر تیجا نے انہیں دیکھ لیا اور ایک لمحے پہلے میں نے جو سوچا تھا وہ سامنے آ گیا۔ یقیناً تیجا ان کے بارے میں جانتا ہوگا، اس نے ایک دلخراش چیخ ماری اور لمبی لمبی چھلانگیں لگاتا وہاں سے بھاگ گیا۔ بنسی راج اور اس کے بیٹوں نے اب انہیں دیکھ لیا اور بری طرح کانپنے لگے تھے۔ اپنا کام جاری رکھو بنسی راج، وعدہ پورا نہ ہو سکا تو میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا۔ بنسی راج پہلے سے زیادہ تیز رفتاری سے کام کرنے لگا تھا، مگر اس طرح کے دہشت سے ان سب کی بری حالت تھی۔ چتا تیار ہو گئی، لکڑیوں کا انبار جمع ہو گیا، بیچ میں جگہ تھی۔ چلو چاچا، چلو موسی، چتا تیار ہوگی، سب اندر چلے جاؤ، ہریا نے کہا اور درخت کے پیچھے بیٹھے اٹھ گئے۔ کچھ دیر کے بعد وہ لکڑیوں کے ڈھیر میں پوشیدہ ہو گئے۔ ہیرا نے ہرنوتی کو دیکھا، وہ پتھرائی ہوئی بیٹھی تھی۔ ہیرا نے آہستہ سے اسے آواز دی، ہرنا، ہرنا، مگر ہرنوتی نے اسے کوئی جواب نہیں دیا، اب اسی طرح بیٹھی رہی۔ تب ہیرا آہستہ سے بولا، چلتا ہوں ہرنا، دیر ہو رہی ہے، پہلے ہی دیر ہو گئی تھی، مگر میں کیا کرتا؟ ٹھیک ہے بنسی راج، سوچا تو یہ تھا کہ جب تک میں روتا رہوں گا تجھے رلاتا رہوں گا، مگر میاں جی بیچ میں آگئے۔ میاں جی، منشیہ کو جیتے جی سنسار میں کچھ ملے یا نہ ملے، مگر اس سے اس کی چتا بھی چھین لی جائے تو اچھا۔ چلتا ہوں ہرنا، چلتا ہوں بنسی راج۔ یہ باغ تیرے بیٹے پورن نے لگایا تھا نا؟ ہاں، بنسی راج نے کہا۔ اب یہ تیرا نہیں ہے، ہمارا ہے، ان سب کا ہے جو تیرے ہاتھوں مارے گئے۔ اس کے ایک ایک پیڑ پر اب کوئی پھل نہ لگے گا، سب سوکھ جائیں گے۔ تو جب بھی نیما سے گزرے گا اسے دیکھے گا اور تجھے اپنا کیا ہوا یاد آ جائے گا۔ دیکھ، پتے سوکھنے لگے، شاخیں سلگنے لگی، ساری آتمائیں پہنچ گئی ہیں، ہم سب یہاں رہیں گے۔ منع کر دینا اپنوں کو، کبھی ادھر سے نہ گزریں، نہیں تو ہمیں سب کچھ یاد آ جائے گا۔ تیرے پریوار کا کوئی ادھر سے گزرا تو جیتا نہ جائے گا۔ وہ منظر میں نے بھی دیکھا، درخت پتوں سے خالی ہوتے جا رہے تھے، ان کی شاخیں ٹنڈ من ہونے لگی تھیں۔ لمحوں میں ایسا انوکھا اجاڑ کسی نے نہ دیکھا ہوگا، ہرا بھرا باغ منٹوں میں سوکھ گیا تھا۔ یہ سب میری آنکھیں دیکھ رہی تھی، میں ان ہولناک ناقابل یقین واقعات کا گواہ ہوں۔ ہیرا نے آخری نظر ہرنوتی پر ڈالی اور پھر چتا کی طرف بڑھ گیا۔ اپنا کام کرو بنسی راج، اپنا کام کرو۔ بنسی راج کپاتے قدموں سے آگے بڑھا، جیب سے ماچس نکالی اور سوکھی لکڑیوں کو آگ لگا دی۔ آہستہ آہستہ آگ بھڑکنے لگی اور پھر لکڑیوں کا ڈھیر جہنم بن گیا۔ شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے، چلو ونود، چلو راجیش، اپنی ماتا جی کو سنبھالو، چلے یہاں سے مہاراج۔ ہرنا اٹھو بیٹی، میں کہاں جاؤں گی بھیا جی، یہ میرا سسرال ہے، میکے میں بہت رہ لی، اب تو سسرال میں رہنے دو نا بھیا جی۔ کوئی رکھیل نہیں تھی، میں ہیرا کی پتنی تھی، پھیرے کیے تھے میں نے، بدائی تو نہ کی تم نے، ستی بھی نہ ہونے دو گے کیا؟ ارے واہ، وہ اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ انا تو نہیں میری بیٹی، جاؤ بھیا، ماتا پتا ہوتے تو وہ یہ نہ کرتے جو تم نے کیا، وہ جہیز میں آگ نہ دیتے بھیا ہوں۔ اس نے کہا چتا کی طرف دوڑ گئی۔ ارے ونود، راجیش، پکڑو اسے، ارے! بنسی راج چیخا۔ بنسی راج کے دونوں بیٹے ہرناوتی کی طرف لپکے، مگر وہ دوڑتی ہوئی آگ کے حصار میں داخل ہو گئی۔ شعلوں کی خوفناک تپش اتنے فاصلے سے جلائی دے رہی تھی، ایسی ہولناک آگ میں کسی کے دال ہو جانے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا، مگر میں نے یہ منظر بھی دیکھا اور یہ ایک ایسا مرحلہ تھا میں خود بھی کچھ نہیں کر سکا۔ انسانی گوشت کے جلنے کی چراند اٹھی اور معدوم ہو گئی۔ بھڑکتی آگ آن کی آن میں ہرنوتی کو چٹ کر گئی۔ راجیش اور ونود دیکھتے رہ گئے، پھر وہ شعلوں کی تپش سے گھبرا کر پیچھے ہٹ آئے۔ بنسی راج بلک بلک کر رو رہا تھا، ہرنا ستی ہوگی، میری ہرنا ستی ہوگی، ہائے راہ، میری چھوٹی سی بھول نے مجھے کتنوں سے دور کر دیا، دوش میرا بھی نہیں تھا، یہ اونچ نیچ کا فرق مجھے سکھایا گیا تھا۔ بھگوان کے بنائے سارے ایک جیسے ہوتے ہیں، یہ ہم ہی پاپی ہیں جو ان میں فرق کر دیتے ہیں۔ میری بہن جل مری مہاراج، میری بہن جل مری۔ وہ روتا رہا، میں خاموش کھڑا تھا، پھر اسے جیسے کچھ خیال آیا۔ اس نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر راجیش اور ونود کو دیکھا، انہیں آواز دی، دونوں قریب پہنچے تو اس نے لپک کر اپنے سینے سے بھینچ لیا۔ سن رہی ہے تو، ہمارے راجیش اور ونود بچ گئے، ہماری کسم اور شردا بچ گئی، ہمارے 4 بچے بچ گئے مہاراج آپ نے میرے بچوں کو بچا لیا۔ وہ میرے پیروں پہ گرنے لگا تو میں پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں بنسی راج، میرے دین میں یہ حرام ہے، ایسا نہ کرو، آپ نے ہم پر بڑا احسان کیا مہاراج، بہت بڑا احسان کیا ہے۔ میں نے کچھ نہیں کیا، جو کچھ کرتا ہے اللہ کرتا ہے، وہ کسی کو ذریعہ بنا دیتا ہے، میں ذریعہ بنا، تمہیں تمہارے گناہوں کی سزا ملی تھی۔ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ تمہارے جتنے بچے دنیا سے چلے گئے انہیں اسی عمر میں جانا تھا، ایسے نہ ہوتا تو کچھ اور ہوتا، مگر یہ تمہارے لیے سزا تھی۔ ہو سکے تو انسانوں سے محبت کرنا سیکھو بنسی راج، اسی میں نجات ہے۔ میں اپنے پاپوں کا پراشچت کروں گا مہاراج، چلیے واپس چلیں، جو ہوا بہت ہو گیا، چلیے مہاراج، تمہارا کام ہو گیا بنسی راج، اب تم کشتی میں بیٹھ کر واپس جاؤ، میری منزل کہیں اور ہے۔ نہیں مہاراج، اب تو میرے باغ میں پھول کھلے ہیں، ہم آپ کی سیوا کریں گے، ایسے نہیں جانے دیں گے آپ کو مہاراج۔ نہیں بنسی راج، بس اب تم جاؤ، میں نے کہا۔
وہ بہت کچھ کہتا رہا مگر میں تیار نہیں ہوا. معصوم لوگوں کی آبادی تھی. یہ واقعہ مشہور ہوگا, لوگ اپنے اپنے مسائل لے کر دوڑ پڑیں گے, پوجا شروع کر دیں گے میری. پہلے ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ سب کچھ مناسب نہیں تھا. بڑی مشکل سے بنسی راج کو راضی کر سکا تھا. ہم سے کچھ بھی نہ لوگے, مہاراج کو بولا. جو کچھ مجھے دینا چاہتے ہو وہ خاموشی سے مولوی حمید اللہ کو دے دینا. ان کی 2 جوان بیٹیاں ہیں, غریب اور مفلس انسان ہیں. ان کی بیٹیوں کی شادی کا بوجھ بانٹ لینا. سمجھو مجھے سب کچھ مل جائے گا. بھگوان کی سوگند آپ سے وعدہ کرتا ہوں, اپنے ہاتھوں سے ان کا بیاہ کروں گا, سارا خرچہ اٹھاؤں گا ان کا. انہیں میرا سلام کہہ دینا. میں وہاں سے آگے بڑھ گیا. جو کچھ ہوا تھا خوب ہوا تھا. بہت سے مناظر حیران کن تھے. اچانک ہرا بھرا باغ سوکھ گیا تھا. کسی درخت پر ایک پتا نظر نہیں آ رہا تھا. یہ مظلوم روحوں کا انتقام تھا. نہ جانے یہ راستہ کس طرف جاتا ہے. کچھ پوچھا نہیں تھا بنسی راج سے, مگر فرق کیا پڑتا ہے, چنانچہ چلتا رہا.